बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों, आप सबको गुज़श्ता ईद मुबारक। और आज आपको पता है जुमेरात है, और जुमेरात को मैं आपको बहुत ज़बरदस्त वज़ाइफ बताता हूँ। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है, लेकिन अगर आप इस पर अमल कर लें तो हर शय अल्लाह के फ़ज़ल व करम से तस्ख़ीर होगी, और इंसान क्या जिन जानवर और हर चरिंद परिंद भी आपके जो है वो मुसख्खर हो जाएंगे आपके लिए। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। या जलीलो जल्ला जलालो, या जलीलो। जलील का मतलब होता है बड़ा बुज़ुर्ग बुलंद मर्तबा वाला। और ये इसम जो है इसके आदाद जो है वो 73 हैं, 73 इसके आदाद हैं। ये अहले मार्फत का कहना है इसम जलाली भी है और ये इसम जमाली भी है। ये जलाल और जमाल का हसीन इम्तज़ाज है। एक बात ये में रखिए कि अल्लाह ताला जो है वो उसका जलाल जो है वो पूरी कायनात की हर शय जो है वो उसके सामने लर्ज़ा बरअंदाम होती है, और उसका जो जमाल है उससे ज़्यादा हुस्न और उसके नूर से ज़्यादा बढ़ के कौन हसीन हो सकता है। कायनात में जितने हुस्न बिखरे हुए हैं वो हुस्न का भी खालिक है, तो उसके हुस्न का, उसके नूर का, उसकी अज़मतों का, रिफ़तों का, बुलंदियों का हम अंदाज़ा नहीं कर सकते। लेकिन ये ज़हन में रखिए कि हर इसम मुबारक जो है उसकी अपनी अपनी तासीर होती है। ये इसम मुबारक जो है इसका बहुत आसान एक मैं आपको तरीका बता दूं। जिस किसी की शादी ना होती हो, लड़की की या लड़के की, वो लकड़ी की कंगी ले ले और उस पर कंधा करवा ले या जलीलो। आप देखें वो इसको 3 दफ़ा रात को वो कंगी करे, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से 1 माह के अंदर अंदर बेस्ट रिश्ता उसके पास अल्लाह के फ़ज़ल व करम से पहुंच जाएगा। इसी तरह ये जो इस बात को समझना चाहिए कि अल्लाह ताला बंदों को क्या हुक्म देता है कि तुम तकवा इख्तियार करो। तकवे का मतलब क्या है कि अल्लाह का खौफ आपके दिल में हो, आप बुराइयों को छोड़ दें और नेकी और पाकीज़गी की ज़िंदगी आप इख्तियार करें। अब इस या जलीलों का जो वजीफ़ा है, हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि लोग उसकी तस्ख़ीर में आ जाएं, वो जाए लोगों को इन्फ्लुएंस कर सके, लोग उससे मुतासिर हो जाएं। इससे भी बढ़ के बाद लोगों का शौक़ होता है कि हमसे जिन्नात जो हैं उनको हम मुसख्खर करना चाहते हैं, वो हमारे जो है वो मुतासिर हो जाए, हमसे हमज़ाद हमसे मुतासिर हो जाए, वो हमारे काबू में आ जाए, वगैरह वगैरह। इसी तरह बाज़ का होता है कि मैं किसी जानवर को इशारा करूं, मेरे पीछे पीछे चले, मेरा परिंदा जो है वो सीख जाए जो मैं कहूँ। इसमें पाक को आप बिला नागा 40 दिन तक 7300 मरतबा इसको पढ़िए। इसमें पाक को या जलीलों को जब 40 दिन पूरे हो जाएं तो आप इसके बाद अव्वल व आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ 1100 मरतबा रोज़ाना पढ़ने को मामूल बना लें। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हर शय आपके सामने मुसख्खर हो जाएगी। शर्त यह है कि आपने अव्वल व आखिर जो दुरूद पाक है उसको आपने नहीं छोड़ना, दुरूद पाक आपने जो है वो पढ़ते रहना है। इसी तरह इसका दूसरा जो है वजीफ़ा वो ये है कि आसेब ज़दा बच्चों पे आसेब का असर आ जाता है और बड़े इलाज करते हैं। बाज़ कहते हैं कि ये ज़हनी मरीज़ हो गया है वगैरह वगैरह। इस तरह की अगर बात हो तो फिर 7,000 मरतबा या जलीलों को आपने रोज़ाना पढ़ना है, और अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद पाक जो है वो पढ़ें और या जलीलो लिख कर बच्चे के गले में डाल दें। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि उस बच्चे को इससे शिफा हो जाएगी और आसेब जो है उसके करीब भी नहीं रहेगा, बल्कि जिस घर में या जलीलो लिख के लटका दें उसमें भी अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से ये जो आसेब है इसका असर जाता रहेगा। इसी तरह कोई जायज़ मकासद होते हैं लोगों के, बहुत परेशान होते हैं, कहते हैं मैं बड़ी कोशिश करता हूँ लेकिन मेरे जो है जायज़ भी मकासद जो है वो पूरे नहीं हो रहे। वो मुलाजमत के हों, वो कारोबार के हों, वो कोई शादी ब्याह के हों, वो कोई औलाद के हों, औलाद नरीना के हों। उसके लिए बड़ा आसान ये है कि 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ 40 रोज़ तक 7300 मरतबा आप अपने मकसद को ज़हन में रख के इशा की नमाज के बाद या तहज्जुद के वक्त आप इसको पढ़ें या जलीलों को। इंशाअल्लाह ताला 40 दिनों के अंदर अंदर आपका मकसद जो है वो पूरा हो जाएगा। जिस दिन 40 दिन आपका मकसद पूरा हो जाए तो कुछ चीज़ें पका के गुरबा में तकसीम कर दें। इसी तरह एक बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा है हमारे यहाँ, शादी ब्याह जिस दिन होती है उस दिन तो कोई याद नहीं होता अल्लाह रसूल। ये जिस दिन शब उरूसी हो उस दिन दोनों मियाँ बीवी आपस में मिलने से पहले, अपने करीब होने से पहले 2 रकत नमाज शुक्राना अदा करें
اور اس کے بعد 11 مرتبہ درود پاک اول و آخر پڑھ کے 1100 مرتبہ کسی میٹھی چیز پر دم کر لیں، 1100 مرتبہ یا جلیلو پڑھ کے، اور وہ دونوں میاں بیوی کھائیں، انشاءاللہ تعالی ساری زندگی محبت اور الفت دونوں میں رہے گی، کبھی شیطان ان پہ حملہ نہیں کر سکے گا، کبھی ان کے نام تفریق نہیں ہو سکے گی، ناچاکی نہیں ہوگی، کبھی ان میں لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد اور خوبصورت اولاد جو ہے وہ عطا کرے گا۔ یہ وظیفہ بڑا زبردست ہے۔ اسی طرح جو نفسیاتی امراض ہیں ان کے لیے یہ ڈاکٹروں کے لیے بھی بہت زبردست ہے، جو مریضوں کا علاج کرتے ہیں، سائیکیٹرسٹ ہیں، سائیکالوجسٹ ہیں، وہ اگر اس میں پاک کا ورد کرتے رہیں، اور مریض اگر اس کی ہوش حواس ہو تو اس کو اس پہ لگا دے کہ تم یا جلیل و روز پڑھا کرو، اور وہ پڑھتا رہے کھلا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مرض میں افاقہ ہوگا۔ اور اس کو اگر یہ انگوٹھی جو ہوتی ہے ہاتھ کی، اس پہ اگر یا جلیل و لکھوا دیا جائے تو آدمی ظالموں سے بھی حفاظت میں رہے گا، سفر میں بھی اس کی حفاظت ہوگی، اور کسی قسم کی جو چیز ہے اس پہ نیگیٹو جو ہے چیزیں، جادو ٹونا وغیرہ کوئی اثر نہیں کرے گا، نظر بد سے محفوظ ہو جائے گا اگر اس کی انگوٹھی پہ یا جلیل لکھا ہوگا۔ اسی طرح یہ جو ہے یا جلیل و امام علی بونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر 7 روز تک آدمی روٹی کے 7 ٹکڑے کرے روز، اور ان پر لکھ کر وہ خود کھائے ایک ٹکڑا اور باقی لوگوں میں تقسیم کر دے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی مرادیں بھی پوری ہوں گی۔ اور اگر کسی بچی کو یا جلیلو لکھ کر کھلایا جائے 7 روز تک، تو یہ جو ہوتا ہے کہ مس کیریج ہو جاتا ہے، حمل ضائع ہو جاتا ہے، اس سے بھی وہ محفوظ ہو جائیں گی۔ اور اگر کھانے پہ دم کر کے، یہ ایک تسبیح کھانے پہ دم کر کے اول آخر درود شریف کے ساتھ 2 گروہوں کو کھلا دیا جائے جن کے آپس میں لڑائی ہو، تو صلح بہت جلدی جو ہے وہ ان کی ہو جاتی ہے، اور ان میں آپس میں الفت اور محبت اور نفرتیں، یعنی نفرت کے لیے یہ جو ہے ایک تلوار ہے نفرت کو ختم کرنے کے لیے، اور محبت کا جو پیغام ہے، یہ محبت کا جو ماحول پیدا کرنے کے لیے، تو کھلا ویسے یا جلیل اور پڑھتے رہنا چاہیے۔ اول و آخر درود شریف ضرور پڑھیں، چونکہ یہ اسم جمالی اور جلالی کا میں نے جیسے شروع میں بتایا کہ یہ ایک حسین امتزاج ہے، تو اس کے لیے جو ٹھنڈک ہے پھر وہ درود پاک کے ساتھ اس میں آ جاتی ہے، جو جلال ہے اس میں کمی آ جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے۔ آپ نعرے لگاتے رہیے، یہ میں جیسے عرض کرتا ہوتا ہوں، پاکستان بنایا تھا، یہ ہم نے نعرہ لگایا تھا، پاکستان بچانا ہے، یہ نعرہ لگانا ہے، پاکستان میں نیک دیانتدار غیرت مند حکمران لانے ہیں تو یہ نعرہ لگانا ہے۔ یہ نعرہ سیاسی مقاصد کے لیے نہیں لگانا چاہیے، یہ دل سے اخلاص کے ساتھ لگانا چاہیے۔ ہم نے دیکھا لوگوں کو جب کوئی مصیبت آلام پڑتے ہیں پھر وہ دین کا نام لینا شروع کر دیتے ہیں، جب خوشحالی آتی ہے، جب معاملات بہتر ہوتے ہیں۔ میرے ساتھ تو بہت زیادہ میرے تجربات ہیں، لوگ میرے پاس آتے ہیں جی کوئی وظیفہ بتائیں، جب میں بتاتا ہوں کہتے ہیں ہم خادم آپ کے فلاں ہیں، جو ہی کام ہو جاتا ہے اس کے بعد میں نے نہیں دیکھا کبھی کسی نے عید مبارک بھی کہی ہو، یا کبھی کسی نے کوئی رابطہ رکھا ہو، مصیبت سے نکل جاتے ہیں، پھر ضرورت نہیں ہوتی، کام ہو گیا بس نکل گئے۔ تو اسی طرح یہ نہیں ہے کہ کام نکل گیا تو اس کے بعد یا جلیل ہو جائے ادھر بند کر دینا، اس کو زندگی بھر پڑھتے رہیں، بہت فائدہ ہوگا۔ میرے ساتھ مل کے زوردار نعرہ لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔